अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अब्दुल कादिर है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि इस वक्त हमारी सीरीज़ चल रही है कॉन्स्टिट्यूशन 1973 के हवाले से। जिन लोगों ने अभी हमें ज्वाइन किया है उनके लिए बताता चलूं कि हमारे 3 पार्ट्स हो चुके हैं। आज ये फोर्थ हिस्सा है, चौथा पार्ट है। पहले पार्ट में इंट्रोडक्टरी था हमारा सारी बातें। दूसरे में हमने पार्ट टू में हमने आर्टिकल 1 से लेकर आर्टिकल 40 तक डिस्कस किया था। पार्ट 3 में आर्टिकल 41 से लेकर आर्टिकल 69 तक हमने डिस्कस किया था। आज हम लोग आर्टिकल 70 से लेकर आर्टिकल 100 तक डिस्कस करेंगे। याद रहे कि आईन पाकिस्तान के टोटल 280 आर्टिकल्स हैं और इसके 12 पार्ट्स हैं, और हर पार्ट के आगे फर्दर चैप्टर्स हैं और फिर आगे उसके आर्टिकल्स हैं, लेकिन टोटल आर्टिकल्स 280 ही हैं, जिनके 69 तक हमने कवर कर लिए हैं। 70 से लेकर 100 तक हम आज कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। आज 70वां आर्टिकल नंबर 70 बात करता है कानून साजी का तरीक़ाकार, जिसमें बिल पेश करना और मंजूर करना आता है। इसमें लिखा हुआ नंबर 1 पे कि वफाकी कानून साजी की फहरिस्त में किसी अमर के बारे में किसी बिल की इब्तदा किसी भी ऐवान में हो सकेगी, और अगर इसे वो ऐवान मंजूर करे जिसमें इसकी इब्तदा हुई तो उसे दूसरे ऐवान में भी भेज दिया जाएगा, और अगर दूसरा ऐवान भी उस तरमीम को मंजूर कर ले तो उसे मंजूरी के लिए सदर को पेश कर दिया जाएगा। पहला ऐवान पार्लियामेंट, दूसरा जो ऐवान है उसको सेनेट कहते हैं वैसे। नंबर 2 ये कहता है कि अगर झेली शिक नंबर 1 जो भी बड़ी के तहत किसी ऐवान में कोई अरसाल करदा बिल तरमीम के साथ मंजूर कर लिया जाए तो उसको वापस उसी ऐवान में भेज दिया जाएगा जिसमें इसकी इब्तदा हुई थी, और अगर वो ऐवान इस तरमीमात के साथ मंजूर कर ले तो उसे मंजूरी के लिए सदर को पेश कर दिया जाएगा। नंबर 3 ये कहता है कि अगर शिक नंबर 1 के तहत किसी ऐवान को अरसाल करदा कोई बिल मुस्तरद हो जाए या उससे पेश करने के 90 दिन के अंदर मंजूर ना किया गया हो तो शिक नंबर 2 के तहत ऐवान को तरमीमात के साथ अरसाल करदा बिल इस ऐवान ने मज़कूरा तरमीमात के साथ मंजूर ना किया हो तो बिल इस ऐवान में जिसमें इसकी इब्तदा हुई थी की दरख्वास्त पर मुश्तरका इजलास में ज़ेर गौर लाया जाएगा, और अगर मौजूदा अरकान की अक्सरियत राय से और मुश्तरका इजलास में राय दही से मंजूर हो जाए तो उसे मंजूरी के लिए सदर को पेश कर दिया जाएगा। नंबर 4 ये कहता है कि इस आर्टिकल और दस्तूर के माबाद अहकाम में वफाकी कानून साजी की फहरिस्त से जदूल चहारम में वफाकी कानून साजी की फहरिस्त मुराद है। आर्टिकल 71 ये बात करता है मसालहत कमेटी दस्तूर 18वीं तरमीम एक्ट 2010 नंबर 10 बाबत 2010 की दफ़ा 24 की रूह से हज़फ किया गया, जैसा कि मुख्तलिफ तरामीम के ज़रिए तरमीम किया गया। आर्टिकल 72 ये बात करता है मुश्तरका इजलास में तरीक़ेकार के हवाले से। इसका नंबर 1 ये कहता है कि सदर कौमी असम्बली के स्पीकर और चेयरमैन से मशवरे के बाद दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास और बाहमी राब्तों की निस्बत ज़ाब्ता कार के कवायद बना सकेगा। इसका अगला पॉइंट ये कहता है कि वफाकी मजमूई फ़ंड की तहवील मज़कूरा फ़ंड में रकूम की अदायगी या इसमें से रकूम का इजरा। अगला पॉइंट है वफाकी मजमूई फ़ंड पर कोई वजूब आयद करना या किसी मज़कूरा वजूब को मनसूख करना या इसमें कोई रद्द-बदल करना। अगला पॉइंट ये कहता है कि वफाक के हिसाबात आमा की बाबत रकूम की वसूली, मज़कूरा रकूम की तहवील या इनका इजरा। अगला पॉइंट है वफाकी हुकूमत या किसी सूबाई हुकूमत के हिसाबात का मुहासबा और माकबल पैरों में मसहरा अमूर में से किसी से मुतल्लक कोई ज़िमनी अम्र। नंबर 3 इसका ये कहता है कि कोई बिल महज इस वजह से माली बिल मुतसव्वर नहीं होगा कि इसमें हिसाब झैल अमूर के बारे में अहकाम वाज़े किए गए हैं। आगे इसका नंबर 1 ये कहता है कि कोई जुर्माना या दीगर माली ताज़ीर के आयद करने या इसमें रद्दबदल करने से मुतल्लक या किसी लाइसेंस फ़ीस या किसी अंजाम दी गई खिदमत की फ़ीस या खर्च के मुतालबे या अदायगी से मुतल्लिक या मुकामी अगराज के लिए किसी मुकाम हियत मजाज या इदारे की जानिब से कोई महसूल आयद करने, मनसूख करने, इसमें तखफीफ करने, रद्दबदल करने या इसे मुंजबित करने से मुतल्लिक। नंबर 4 ये कहता है अगर ये सवाल पैदा हुआ कि आया कोई बिल माली बिल है या नहीं तो इस पर कौमी असम्बली के स्पीकर
का फैसला कतई होगा। नंबर 5 ये कहता है सदर को मंजूरी के लिए पेश किए जाने वाले हर माली बिल पर कौमी असम्बली के स्पीकर की दस्तखती एक सनद होगी कि ये माली बिल है और मज़कूरा सनद तमाम अगराज के लिए ख़त्मी होगी और इस पर कोई एतराज़ नहीं किया जाएगा। आगे आर्टिकल 74 है जो बात करता है माली इक़दामात के लिए वफाकी हुकूमत की मर्ज़ी ज़रूरी होगी। ये कहता है कि कोई बिल या तरमीम जिसे अगर कानूनी शक्ल दी जाए या इस पर अमल दरामद किया जाए तो वफाकी मजमूई फ़ंड में से रकम खर्च करने पड़े या वफाक के हिसाबात आमा में से रकम निकलवानी पड़े या पाकिस्तान के ज़र मस्कूका या करेंसी या बैंक दौलत पाकिस्तान की तश्कील या कारहाय मनसबी पर असरअंदाज हो बजिज़ वफाकी हुकूमत की तरफ से या इसकी मर्ज़ी से पार्लियामेंट में पेश नहीं की जाएगी और ना इसकी तहरीक की जाएगी। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। आगे आर्टिकल 75 है जो बात करता है बिलों के लिए सदर की मंजूरी। इसका नंबर 1 ये कहता है कि जब कोई बिल मंजूरी के लिए सदर को पेश किया जाए तो सदर 10 दिन के अंदर बिल की मंजूरी दे देगा या किसी ऐसे बिल की सूरत में जो माली बिल ना हो बिल को इस पैगाम के साथ मजलिस शूरा यानी कि पार्लियामेंट में वापस भेज देगा कि बिल पर इसके किसी मुसरहा हुक्म पर दोबारा गौर किया जाए और ये पैगाम में मसरूहा किसी तरमीम पर गौर किया जाए। इसका नंबर 2 ये कहता है कि जबकि सदर ने कोई बिल मजलिस शूरा को वापस भेज दिया हो तो इस पर मजलिस शूरा यानी पार्लियामेंट मुश्तरका इजलास में दोबारा गौर करेगी और अगर इसे मजलिस शूरा यानी पार्लियामेंट दोनों ऐवानों के मौजूदा अरकान की अक्सरियत राय दही और राय शुमारी से तरमीम के साथ या बिला तरमीम दोबारा मंजूर कर ले तो इसे दस्तूर के एगराज के लिए दोनों ऐवानों की तरफ से मंजूर शुदा तस्वर किया जाएगा और इसे सदर को पेश किया जाएगा और सदर इसकी मंजूरी 10 दिनों में देगा। इसमें नाकामी पर मज़कूरा मंजूरी दी गई मुतसव्वर होगी। नंबर 3 ये कहता है कि जबकि सदर ने किसी बिल की मंजूरी दे दी हो या ली गई मंजूरी मुतसव्वर होगी तो वो कानून बन जाएगा और पार्लियामेंट का एक्ट कहलाएगा। नंबर 4 ये कहते हैं कि मजलिस शूरा पार्लियामेंट का कोई एक्ट और किसी ऐसे एक्ट का कोई हुक्म महज इस वजह से बातिल नहीं होगा कि दस्तूर के तहत मतलूबा कोई सिफारिश माकबल मंजूरी या रजामंदी नहीं दी गई थी अगर मज़कूरा एक्ट की दस्तूर के मुताबिक मंजूरी दी गई हो। ओके जी, आर्टिकल 76 ये कहता है जिसका नंबर 1 ये है। एक्चुअली आर्टिकल बात करता है बिल असम्बली की बर्खास्तगी वगैरह की बिना पर साकत नहीं होगा। इसका नंबर 1 ये कहता है कि किसी भी ऐवान में ज़ेर गौर कोई बिल इस ऐवान की बर्खास्तगी की बिना पर साकत नहीं होगा। नंबर 2 ये कहता है कि सेनेट में ज़ेर गौर कोई बिल जिसे कौमी असम्बली ने मंजूर ना किया हो कौमी असम्बली के टूटने पर साकत नहीं होगा। नंबर 3 ये कहता है एक कौमी असम्बली में ज़ेर गौर कोई बिल जो कौमी असम्बली से मंजूर होने पर सेनेट में ज़ेर गौर हो कौमी असम्बली के टूटने पर साकत हो जाएगा। इसका आर्टिकल आगे नंबर 77 है जो बात करता है महसूल सिर्फ कानून के तहत लगाया जाएगा यानी कि जो टैक्सेस की बात हो रही है पार्लियामेंट के किसी एक्ट के ज़रिए या इसके इख्तियार के तहत वफाक के एगराज के लिए कोई महसूल नहीं लगाया जाएगा। वेरी नाइस। आगे बात है मालियाती तरीक़ेकार और आर्टिकल 78 का नंबर 1 वफाकी हुकूमत के वसूल शुदा तमाम महासिल इस हुकूमत के जारी करदा जुमला कर्जा जात और किसी कर्ज की वापसी के सिलसिला में इससे वसूल होने वाली तमाम रकूम एक मजमूई फ़ंड का हिस्सा बनेंगी जिसका नाम वफाकी मजमूई फ़ंड होगा। नंबर 2 ये कहता है कि दीगर तमाम रकूम जो वफाकी हुकूमत को या इसकी तरफ से वसूल हो या जो अदालत उस्मा या वफाक के इख्तियारात के तहत कायम शुदा किसी दूसरी अदालत को वसूल हों या इनके पास जमा कराई जाएं वफाक के सरकारी हिसाब में जमा की जाएंगी। आगे है आर्टिकल 79 जो बात करता है वफाकी मजमूई फ़ंड और सरकारी हिसाब के तहवील वगैरह के बारे में। ये कहता है कि वफाकी मजमूई फ़ंड की तहवील इस फ़ंड में रकूम की अदायगी इससे रकूम की बाज़ख्वास्त वफाकी हुकूमत को या इसकी तरफ से वसूल शुदा दीगर रकूम की तहवील वफाक के सरकारी हिसाब में इनकी अदायगी और इनमें से बाज़ख्वास्त और
مذکورہ بالا امور سے متعلقہ یا ضمنی جملہ امور پارلیمنٹ کے ایکٹ کے ذریعے یا اس بارے میں اس طرح احکام واضح ہونے تک صدر کے وضع کردہ قواعد سے بموجب منضبط ہوں گے۔ آرٹیکل 80 یعنی کہ آرٹیکل 80 یہ بات کرتا ہے سالانہ کیفیت نامہ میزانیہ۔ نمبر 1 یہ کہتا ہے کہ وفاقی حکومت ہر مالی سال کی بابت وفاقی حکومت کی اس سال کی تخمینی آمدنی اور مصارف کا کیفیت نامہ قومی اسمبلی کے سامنے پیش کرائے گی، جس کا اس حصے میں سالانہ کیفیت نامہ میزانیہ کے طور پر حوالہ دیا گیا ہے۔ نمبر 2 یہ کہتا ہے کہ سالانہ کیفیت نامہ میزانیہ میں مندرجہ ذیل علیحدہ ظاہر کی جائیں گی۔ اس کا آگے فردر نمبر 1 یہ کہتا ہے کہ ایسی رقوم جو ان مصارف کو پورا کرنے کے لیے درکار ہوں جنہیں دستور میں وفاقی مجموعی فنڈ پر واجب الادا بیان کیا گیا ہے، اور ایسی رقم جو ایسے دیگر مصارف کو پورا کرنے کے لیے درکار ہوں جن کی وفاقی مجموعی فنڈ سے ادائیگی کی تجویز کی گئی ہو، اور محاصل کے حساب میں سے ہونے والے مصارف اور دیگر مصارف میں تفریق رکھی جائے گی۔ آگے ہے آرٹیکل 81 جو بات کرتا ہے وفاقی مجموعی فنڈ پر واجب الادا مصارف کے بارے میں۔ مندرجہ بالا مصارف وفاقی مجموعی فنڈ پر واجب الادا مصارف ہوں گے۔ نمبر 1 صدر کو واجب الادا مشاہرہ اور اس کے عہدے سے متعلق دیگر مصارف اور مشاہرہ جو مندرجہ ذیل کو واجب الادا ہوگا۔ اس کا نمبر 1 ہے عدالت عظمی اور عدالت عالیہ اسلام آباد کے جج صاحبان۔ نمبر 2 چیف الیکشن کمشنر۔ نمبر 3 چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین۔ نمبر 4 قومی اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر۔ نمبر 5 محاسب اعلیٰ۔ اس کا فردر آگے نمبر 2 بات کرتا ہے کہ عدالت عظمی، عدالت عالیہ اسلام آباد، محاسب اعلیٰ کے محکمے اور چیف الیکشن کمشنر اور انتخابی کمیشن کے دفتر اور سینٹ اور قومی اسمبلی کے دفاتر کے انتظامی مصارف بشمول افسران اور واجب الادا مشاہرے سمیت انتظامی اخراجات۔ اگلا پوائنٹ ہے جملہ واجبات قرضہ جن کی ادائیگی وفاقی حکومت کے ذمے ہوں بشمول سود، مصارف، ذخیرہ ادائی، سرمایہ کی باز ادائیگی یا بے باقی اور قرضوں کے حصول کے اور وفاقی مجموعی فنڈ کی ضمانت پر قرض کے معاوضے اور انفاق کے سلسلے میں کیے جانے والے مصارف۔ اگلا پوائنٹ ہے قومی رقوم جو پاکستان کے خلاف کسی عدالت یا ٹریبونل کے کسی فیصلے ڈگری یا فیصلہ ثالثی کی تعمیل کے لیے درکار ہوں، اور کوئی دیگر رقوم جن کو دستور یا پارلیمنٹ کے ایکٹ کے ذریعے مذکورہ طور پر واجب الادا قرار دے دیا گیا ہو۔ آگے ہے آرٹیکل 82 یعنی 82 بات کرتا ہے سالانہ کیفیت نامہ میزانیہ کی بابت طریقہ کار کے بارے میں۔ اس کا نمبر 1 یہ کہتا ہے کہ سالانہ کیفیت نامہ میزانیہ کے اس حصہ پر جو وفاقی مجموعی فنڈ سے واجب الادا مصارف سے تعلق رکھتا ہو قومی اسمبلی میں بحث ہو سکے گی، لیکن اسے قومی اسمبلی کے رائے شماری کے لیے پیش نہیں کیا جائے گا۔ نمبر 2 یہ کہتا ہے کہ سالانہ کیفیت نامہ میزانیہ کا وہ حصہ جو دیگر مصارف سے تعلق رکھتا ہو مطالبات زر کی شکل میں قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، اور اسمبلی کو کسی مطالبے کو منظور کرنے یا منظور کرنے سے انکار کرنے یا کسی مطالبے کو اس میں مسرح رقم کی تخفیف کے تابع منظور کرنے کا اختیار ہوگا، مگر شرط یہ ہے کہ یوم آغاز سے 10 سال کی مدت کے لیے یا قومی اسمبلی کے دوسرے عام انتخابات کے انعقاد تک جو بھی بعد میں واقع ہو، کسی مطالبے کا اس میں مسرح رقوم میں کسی تخفیف کے بغیر منظور کیا جانا متصور ہوگا، تا وقت یہ کہ اسمبلی کی کل رکنیت کی اکثریت کے ووٹوں کے ذریعے اسے مسترد نہ کر دیا جائے، یا اسے اس میں مسرح رقم میں کسی تخفیف کے تابع منظور نہ کیا جائے۔ نمبر 3 یہ کہتا ہے کہ وفاقی حکومت کی سفارش کے بغیر کوئی مطالبہ درپیش نہیں کیا جائے گا۔ آرٹیکل 83 یعنی کہ 83 یہ بات کرتا ہے منظور شدہ مصارف کی جدول کی توثیق۔ نمبر 1 یہ کہتا ہے کہ وزیر اعظم اپنے دستخطوں سے ایک جدول کی توثیق کرے گا جس میں حسب ذیل کی تصریح ہوگی۔ نمبر 1
ان رقوم کی جو قومی اسمبلی نے آرٹیکل 82 کے تحت منظور کی ہو یا جن کا منظور کیا جانا مقصود ہو، اور ان مختلف رقوم کی جو وفاقی مجموعی فنڈ سے واجب الادا مصارف کو پورا کرنے کے لیے مطلوب ہوں، لیکن کسی رقم کی صورت میں اس رقم سے متجاوز نہ ہوگی جو قومی اسمبلی میں اس سے قبل پیش کردہ کیفیت نامہ میں دکھائی گئی ہو۔ اگلا پوائنٹ یہ کہتا ہے کہ بائیں طور پر توثیق شدہ جدول کا قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، لیکن اس پر بحث یا رائے شماری نہیں ہوگی۔ نمبر 3 یہ کہتا ہے کہ دستور کے تابع وفاقی مجموعی فنڈ سے کوئی مصارف باضابطہ منظور شدہ متصور نہ ہوگا، تا وقت یہ کہ بائیں طور پر توثیق شدہ جدول میں اس کی صراحت نہ کر دی گئی ہو اور مذکورہ جدول کو شق نمبر 2 کے روح سے مطلوبہ طور پر قومی اسمبلی کے سامنے پیش نہ کر دیا گیا ہو۔ آگے ہے آرٹیکل 84 ضمنی اور زائد رقوم کے بارے میں یہ بات کرتا ہے۔ اگر کسی مالی سال کی بابت یہ معلوم ہو کہ نمبر 1 مجاز کردہ رقوم جو رواں مالی سال کے دوران کسی خاص خدمت پر صرف کی جانی تھی ناکافی ہے، یا کسی ایسی نئی خدمت پر خرچ کرنے کی ضرورت پیدا ہو گئی ہے جو اس سال کے سالانہ کیفیت نامہ میزانیہ میں شامل نہیں ہے، یا کسی مالی سال کے دوران کسی خدمت پر اس رقم سے زائد رقم صرف کر دی گئی ہے جو اس سال کے واسطے اس خدمت کے لیے منظور کی گئی تھی، تو وفاقی حکومت کو اختیار ہوگا کہ وفاقی مجموعی فنڈ سے خرچ کی منظوری دے دے، خواہ وہ خرچ دستور کی روح سے مذکورہ فنڈ سے واجب الادا ہو یا نہ ہو، اور قومی اسمبلی کے سامنے ایک ضمنی کیفیت نامہ میزانیہ یا جیسی بھی صورت ہو زائد کیفیت نامہ میزانیہ پیش کرائے جس میں مذکورہ خرچ کی رقم درج ہو، اور ان کیفیت ناموں پر آرٹیکل 80 یعنی کہ 80 تا 83 یعنی کہ 83 کے احکام کا اطلاق اسی طرح ہوگا جیسا کہ ان کا اطلاق سالانہ کیفیت نامہ میزانیہ پر ہوتا ہے۔ آگے ہے آرٹیکل 85 یعنی کہ 85 جو کہ بات کرتا ہے حساب پر رائے شماری کی۔ مذکورہ بالا احکام میں مالی امور سے متعلق شامل کسی امر کے باوجود قومی اسمبلی کو اختیار ہوگا کہ وہ تخمینی خرچ کی بابت کسی رقم کی منظوری کے لیے آرٹیکل 82 میں مقررہ رائے شماری کے طریقہ کار کی تکمیل اور خرچ کی بابت آرٹیکل 83 کے احکام کے مطابق منظور شدہ خرچ کی جدول کی توثیق ہونے تک کسی مالی سال کے کسی حصے کے لیے جو 4 ماہ سے زیادہ نہ ہو مذکورہ منظوری پیشگی دے دے۔ آگے ہے آرٹیکل 86 یعنی کہ 86 جو کہ بات کرتا ہے اسمبلی ٹوٹ جانے کی صورت میں خرچ کی منظوری دینے کا اختیار۔ یہ بات کرتا ہے مذکورہ بالا احکام میں مالی امور سے متعلق شامل کسی امر کے باوجود کسی وقت جبکہ قومی اسمبلی ٹوٹی ہوئی ہو تخمینی خرچ کی بابت رقوم کی منظوری کے لیے آرٹیکل 82 میں مقررہ رائے شماری کے طریقہ کار کی تکمیل اور خرچ کی بابت آرٹیکل 83 کے احکام کے مطابق منظور شدہ خرچ کی جدول کی توثیق ہونے تک وفاقی حکومت کسی مالی سال کے کسی حصے کے لیے جو 4 ماہ سے زائد نہ ہو وفاقی مجموعی فنڈ سے خرچ کی منظوری دے سکے گی۔ آگے ہے آرٹیکل 87 یعنی کہ 87 جو بات کرتا ہے مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ کے سیکریٹریٹ کے بارے میں۔ ہر ایوان کا سیکریٹریٹ الگ ہوگا مگر شرط یہ ہے کہ اس شق میں مذکورہ کوئی امر دونوں ایوانوں کے لیے مشترکہ اسامیاں وضع کرنے میں مانع نہ سمجھا جائے گا۔ اگلا پوائنٹ ہے یہ کہ مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ قانون کے ذریعے کسی ایوان کے عملہ میں بھرتی نیز مقرر کردہ اشخاص کی شرائط ملازمت کی منضبط کر سکے گی۔ اگلا پوائنٹ ہے تا وقت یہ کہ پارلیمنٹ شق نمبر 2 کے تحت قانون وضع نہ کرے اسپیکر یا جیسی بھی صورت ہو چیئرمین صدر کی منظوری سے قومی اسمبلی یا سینٹ کے عملہ میں بھرتی اور مقرر کردہ اشخاص کی ملازمت کی شرط کو منضبط کرنے کے لیے قواعد وضع کرے گا۔ آگے ہے آرٹیکل 88 یعنی کہ 88 بات کرتا ہے مالیاتی کمیٹی کے بارے میں۔ اس کا نمبر 1 یہ کہتا ہے کہ منظور شدہ
मद बंदी के दायरे में कौमी असम्बली और सेनेट की कौमी असम्बली और सेनेट के खर्च पर कौमी असम्बली या जैसी भी सूरत हो सेनेट अपनी मालियाती कमेटी के मशवरे पर अमल करते हुए कंट्रोल करेगी। नंबर 2, मालियाती कमेटी स्पीकर या जैसी भी सूरत हो चेयरमैन, वजीर मालियात और ऐसे दीगर अरकान पर मुश्तमिल होगी जिन्हें इसके लिए कौमी असम्बली या जैसी भी सूरत हो सेनेट मुंतखब करे। अगला पॉइंट ये कहता है नंबर 3, मालियाती कमेटी अपने तरीक़ेकार के इंज़बात के लिए कवायद वज़ा कर सकेगी। अगला आर्टिकल है 89 यानी कि 89, बात करता है सदर का ऑर्डिनेंस नाफिज करने का इख्तियार। सदारती ऑर्डिनेंस जिसके बारे में आपने सुना होगा, सदारती ऑर्डिनेंस वगैरह जो जारी होते हैं, अब ये वो बात हो रही है। नंबर 1 ये कहता है कि सदर सिवाय जबकि सेनेट कौमी असम्बली का इजलास हो रहा हो, अगर इस बारे में मुतमईन हो कि ऐसे हालात मौजूद हैं जिनकी बिना पर फौरी कार्रवाई ज़रूरी हो गई है, तो वो हालात के तकाजे के मुताबिक ऑर्डिनेंस वज़ा और नाफिज कर सकेगा। ये जी तारीफ़ है हमारे सदारती ऑर्डिनेंस के बारे में। अच्छा जी, आगे है इसका नंबर 2, इस आर्टिकल के तहत नाफिज करदा कोई ऑर्डिनेंस वही कुव्वत व असर रखेगा जो पार्लियामेंट के एक्ट का होता है और वैसी ही पाबंदियों के ताबे होगा जो पार्लियामेंट के इख्तियार कानून साजी पर आयद होती हैं, लेकिन ऐसे हर ऑर्डिनेंस को पेश किया जाएगा। इसकी तारीफ आगे बताता है कि कौमी असम्बली के सामने अगर इसमें आर्टिकल 73 की शिक नंबर 2 में मसरूहा मामलात में से सब या किसी से मुताल्लिक अहकाम शामिल हों और वो अपने नफाज से 120 दिन के अख्ताम पर या अगर असम्बली इस मुद्दत के अख्ताम से कबल इसकी नामंजूरी की करारदाद पास कर दे तो इस करारदाद के पास होने पर मनसूख कर दिया जाएगा। आगे, मगर शर्त यह है कि कौमी असम्बली करारदाद के ज़रिए ऑर्डिनेंस की मज़ीद 120 यौम तक तोसी कर सकेगी और तोसी शुदा मुद्दत के इख्तिताम पर इसको मनसूख समझा जाएगा, या अगर असम्बली इस मुद्दत के इख्तिताम से कबल इसकी नामंजूरी की करारदाद पास कर दे तो इस करारदाद के पास हो जाने पर मनसूख तस्वर किया जाएगा। मज़ीद शर्त यह है कि मज़ीद मुद्दत के लिए तोसी एक मरतबा दी जाएगी। नंबर 2 ये कहता है कि दोनों ऐवानों के सामने अगर इसमें ज़ेली पैरा अव्वल में महवला मामलात में से किसी से मुतल्लिक़ अहकाम शामिल ना हो और वो अपने नफाज से 120 दिन के अख्ताम पर या अगर दोनों में से कोई ऐवान इस मुद्दत के अख्ताम से कबल या इस इख्तिताम के मुद्दत के अख्तिताम से कबल नामंजूरी की करारदाद पास कर दे तो इस करारदाद के पास हो जाने पर मनसूख करार पाएगा। आगे बात करता है कि मगर शर्त यह है कि कोई भी ऐवान करारदाद के ज़रिए इसको मज़ीद 120 दिन के लिए तोसी कर सकेगा और तोसी शुदा मुद्दत के अख्तिताम पर इसको मनसूख समझा जाएगा, या अगर ऐवान इस मुद्दत के अख्तिताम से कबल इसकी नामंजूरी की करारदाद पास कर दे तो इस करारदाद के पास हो जाने पर इसको मनसूख मुतसव्वर किया जाएगा। मज़ीद शर्त यह है कि मज़ीद मुद्दत के लिए तोसी एक मरतबा दी जाएगी और सदर की जानिब से किसी वक्त भी वापस लिया जा सकेगा। आगे शिक नंबर 3 है, वो ये कहती है कि शिक नंबर 2 के अहकामात से मुतनाकिस हुए बग़ैर शिक नंबर 2 के पैराग्राफ अलिफ के ज़ेली पैराग्राफ अव्वल के तहत ऑर्डिनेंस कौमी असम्बली में मुतारफ़ करदा बिल मुतसव्वर होगा और शिक नंबर 2 के पैराग्राफ अलिफ के ज़ेली पैराग्राफ दोम के तहत दोनों ऐवानों के सामने पेश करदा कोई भी ऑर्डिनेंस ऐवान में मुतारफ़ करदा बिल मुतसव्वर होगा, जबकि ये पहली दफ़ा पेश किया गया था। आगे है चैप्टर नंबर इसका 3, बात करता है ये वफाकी हुकूमत के बारे में और आर्टिकल है 90 यानी कि 90। इसका नंबर 1 ये कहता है कि दस्तूर के मुताबिक वफाकी हुकूमत की जानिब से वफाक का
عاملانہ اختیار صدر کے نام سے استعمال کیا جائے گا، جو وزیر اعظم یا وفاقی وزراء پر مشتمل ہوگا، جو وزیر اعظم کے ذریعے کام کریں گے، جو کہ وفاق کا چیف ایگزیکٹو ہوگا۔ نمبر 2 یہ کہتا ہے کہ دستور کے تحت اپنے کارہائے منصبی کو وزیر اعظم خواہ بالواسطہ یا وفاقی وزراء کے ذریعے بجا لائے گا۔ آگے آرٹیکل 91 یعنی کہ 91 بات کرتا ہے کابینہ کے بارے میں۔ اس کا نمبر 1 یہ ہے کہ صدر کو اس کارہائے منصبی کی انجام دہی میں مدد اور مشورے دینے کے لیے وزراء کی ایک کابینہ ہوگی جس کا سربراہ وزیر اعظم ہوگا۔ نمبر 2 قومی اسمبلی کا اجلاس قومی اسمبلی کے عام انتخابات کے انعقاد کے بعد 21ویں دن ہوگا، تا وقت یہ کہ اس سے پہلے صدر اجلاس طلب نہ کر لے۔ نمبر 3 اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن کے بعد قومی اسمبلی کسی بھی دوسری کارروائی کو چھوڑ کر کسی بحث کے بغیر اپنے مسلم اراکین میں سے ایک کا وزیر اعظم کے طور پر انتخاب کرے گی۔ نمبر 4 وزیر اعظم قومی اسمبلی کے کل اراکین کے تعداد کی اکثریت رائے دہی کے ذریعے نامزد کیا جائے گا، مگر شرط یہ ہے کہ اگر کوئی رکن پہلی رائے شماری میں مذکورہ اکثریت حاصل نہ کر سکے تو پہلی رائے شماری میں سے زیادہ ووٹ حاصل کرنے والے پہلے 2 اراکین کے درمیان میں دوسری رائے شماری کا انعقاد کیا جائے گا، اور وہ رکن جو موجود اراکین کی اکثریت رائے دہی حاصل کر لیتا ہے اس کا منتخب وزیر اعظم کے طور پر اعلان کر دیا جائے گا۔ مزید آگے شرط یہ بتاتا ہے کہ اگر 2 یا اس سے زیادہ اراکین کی جانب سے حاصل کردہ ووٹ کی تعداد مساوی ہو جائے تو ان کے درمیان مزید رائے شماری کا انعقاد کیا جائے گا، تا وقت یہ کہ ان میں سے کوئی ایک سب سے زیادہ حق کے رائے دہی حاصل نہ کر لے۔ نمبر 5 یہ کہتا ہے کہ شک نمبر 4 کے تحت نامزد رکن کو صدر کی جانب سے عہدہ سنبھالنے کی دعوت دی جائے گی، اور وہ عہدہ سنبھالنے سے پہلے تیسرے جدول میں بیان کردہ طریقہ کار میں صدر کے روبرو حلف اٹھائے گا، مگر شرط یہ ہے کہ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہونے کے لیے میعاد ہے وہ پر پابندی نہیں ہوگی۔ نمبر 6 یہ کہتا ہے کابینہ مع وزرائے مملکت اجتماعی طور پر قومی اسمبلی اور سینٹ کو جواب دہ ہوگی۔ نمبر 7 یہ کہتا ہے کہ وزیر اعظم صدر کی خوشنودی کے دوران عہدے پر فائز رہے گا، لیکن صدر اس شک کے تحت اپنے اختیارات استعمال نہیں کرے گا، تا وقت کہ اس سے یہ اطمینان نہ ہو کہ وزیر اعظم کو قومی اسمبلی کے ارکان کی اکثریت کا اعتماد حاصل نہیں ہے، جس صورت میں وہ قومی اسمبلی کو طلب کرے گا اور وزیر اعظم کو اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کا حکم دے گا۔ نمبر 8 یہ کہتا ہے کہ وزیر اعظم صدر کے نام اپنی دستخطی تحریر کے ذریعے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے سکے گا۔ نمبر 9 یہ کہتا ہے کہ کوئی وزیر جو مسلسل 6 ماہ کی مدت تک قومی اسمبلی کا رکن نہ رہے مذکورہ مدت کے اختتام پر وزیر نہیں رہے گا، اور مذکورہ اسمبلی کے توڑے جانے سے قبل اسے دوبارہ وزیر مقرر نہیں کیا جائے گا، تا وقت یہ کہ وہ اسمبلی کا رکن منتخب نہ ہو جائے، مگر شرط یہ ہے کہ اس شک میں شامل کسی امر کا ایسے وزیر پر اطلاق نہیں ہوگا جو سینٹ کا رکن ہو۔ نمبر 10 یہ کہتا ہے کہ اس آرٹیکل میں شامل کسی امر کا یہ مطلب نہیں ہوگا کہ وزیر اعظم یا کسی دوسرے وزیر یا وزیر مملکت کو کسی ایسی مدت کے دوران جبکہ قومی اسمبلی تحلیل کر دی گئی ہوا اپنے عہدے پر برقرار رہنے کا نااہل قرار دے دیا جائے، اور نہ ہی اس کی روح سے کسی ایسی مدت کے دوران کسی شخص کو بطور وزیر اعظم یا دیگر وزیر یا بطور وزیر مملکت مقرر کرنے کی ممانعت ہوگی۔ آگے آرٹیکل 92 ہے جو بات کرتا ہے وفاقی وزراء اور وزراء مملکت کے بارے میں۔ اس کا نمبر 1 یہ کہتا ہے کہ آرٹیکل 91 کی شقات نمبر 9 اور نمبر 10 کتابیں صدر وزیر اعظم کے مشورے پر مجلس شورا پارلیمنٹ کے ارکان میں سے کسی میں سے وفاقی وزراء اور وزراء مملکت کا تقرر کرے گا، مگر شرط یہ ہے کہ ان وفاقی وزراء اور وزراء مملکت کی تعداد جو سینٹ کے رکن ہوں کسی بھی وقت وفاقی وزراء کی 1/4 تعداد سے زیادہ نہیں ہوگی۔ مزید شرط یہ ہے کہ کابینہ کی کل تعداد بشمول وزراء مملکت مجلس شورا پارلیمنٹ کے مجموعی ارکان کے 11% سے زیادہ نہیں ہوگی۔ مزید یہ بھی شرط ہے کہ مذکورہ بالا ترمیم اگلے عام انتخابات سے مؤثر ہوگی، جس کا دستور 18ویں ترمیم ایکٹ 2010 کے نافذ کے بعد انعقاد ہوگا۔ آگے اس کا نمبر 2 یہ کہتا ہے کہ عہدے پر فائز ہونے سے پہلے کوئی وفاقی وزیر یا
वज़ीर मुमलिकत जदूल सोम में दी गई इबारत में सदर के सामने हलफ उठाएगा। नंबर 3, कोई वफाकी वज़ीर या वज़ीर मुमलिकत सदर के नाम अपनी दस्तखती तहरीर के ज़रिए अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो सकेगा या सदर वज़ीर आज़म के मशवरे पर इसे ओहदे से बरतरफ कर सकेगा। आगे है आर्टिकल 93 जो बात करता है मुशीरान के बारे में, यानी कि एडवाइज़र्स के बारे में। इसका नंबर 1 ये कहता है कि सदर वज़ीर आज़म के मशवरे पर ऐसी शराइत पर जो वो मुतय्यन करे ज़्यादा से ज़्यादा 5 मुशीर मुकर्रर कर सकेगा। नंबर 2 ये कहता है कि आर्टिकल 57 के अहकाम का किसी मुशीर पर भी इतलाक नहीं होगा। आगे आर्टिकल 94 यानी 94 बात करता है वज़ीर आज़म का ओहदे पर बरकरार रहने के बारे में। ये कहता है कि सदर वज़ीर आज़म से अपने ओहदे पर बरकरार रहने के लिए कह सकेगा जब तक कि इसका जानशीं वज़ीर आज़म के ओहदे पर फाइज ना हो जाए। आगे आर्टिकल 95 जो बात करता है वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद का वोट। आर्टिकल 95 यानी कि 95, इसका नंबर 1 ये कहता है कि वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद के वोट की करारदाद जिसे कौमी असम्बली की कुल रुकनीत के कम अज़ कम 20% ने पेश किया हो, कौमी असम्बली की तरफ से मंजूर की जा सकेगी। नंबर 2 ये कहता है कि शिक नंबर 1 में महवला किसी करारदाद पर इस दिन से 3 दिन की मुद्दत के खात्मे से पहले या 7 दिन की मुद्दत के बाद वोट नहीं लिए जाएंगे जिस दिन मज़कूरा करारदाद कौमी असम्बली में पेश की गई हो। इसका नंबर 3 ये कहता है कि शिक नंबर 1 में महवला किसी करारदाद को कौमी असम्बली में पेश नहीं किया जाएगा जबकि कौमी असम्बली सालाना मीज़ानिया की कैफियतनामे में पेश करदा रकूम के मुतालबात पर गौर कर रही हो। आगे नंबर 4 ये कहता है कि अगर शिक नंबर 1 में महवला करारदाद की कौमी असम्बली की मजमूई रुकनीत की अक्सरियत से मंजूर कर लिया जाए तो वज़ीर आज़म ओहदे पर फाइज नहीं रहेगा। आर्टिकल 96 वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद का वोट हज़फ किया गया बहवाला फरमान सदर नंबर 14 1985 आर्टिकल 2 और जदूल। आगे आर्टिकल 97 जो बात करता है वफाक के आमिलाना इख्तियार की वुसअत के बारे में। ये कहता है कि दस्तूर के ताबे वफाक का आमिलाना इख्तियार इन अमूर पर हावी होगा जिनके बारे में पार्लियामेंट को कवानीन वज़ा करने का इख्तियार है, जिसमें पाकिस्तान में और इससे बाहर के इलाकाजात के मुतालिक हुकूक, इक़्तिदार और दायरा इख्तियार को बरूह कार लाना शामिल है। मगर शर्त यह है कि मज़कूरा इक़्तिदार मासवाए जैसा कि दस्तूर में या पार्लियामेंट के वज़ा करदा किसी कानून में बिलसराहत मौजूद हो, किसी सूबे में किसी ऐसे अमर पर हावी नहीं होगा कि जिसके बारे में सूबाई असम्बली को भी कवानीन वज़ा करने का इख्तियार हो। आगे आर्टिकल 98 है 98 जो कि बात करता है कि मातहत हैत हाय मजाज को कारहाय मनसबी की तफवीज़ के बारे में। ये कहता है कि वफाकी हुकूमत की सिफारिश पर पार्लियामेंट कानून के ज़रिए वफाकी हुकूमत के मातहत ओहदेदारान या हैत हाय मजाज को कारहाय मनसबी तफवीज़ कर सकेगा। आगे है आर्टिकल 99 यानी 99 जो बात करता है वफाकी हुकूमत का इंसराम कार। ये कहता है कि वफाकी हुकूमत की कुल आमिलाना कार्रवाइयों के बारे में ये कहा जाएगा कि वो सदर के नाम से की गई हैं। नंबर 2 ये कहता है कि वफाकी हुकूमत कवायद के ज़रिए इन अहकाम और दीगर दस्तावेज़ात की तौसीक के तरीके की सराहत करेगी जो सदर के नाम से मुरतब या जारी की गई हो और इस तरह तौसीक शुदा किसी हुक्म या दस्तावेज़ के जवाज़ पर किसी अदालत में इस बना पर एतराज़ नहीं किया जाएगा कि इसको सदर ने मुरतब या जारी नहीं किया था। इसका नंबर 3 ये कहता है कि वफाकी हुकूमत अपने काम की तकसीम और अंजाम दही के लिए भी कवायद मुरतब करेगी। अब है आर्टिकल 100 ये बात करता है अटॉर्नी जनरल बराए पाकिस्तान के बारे में। ये कहता है कि सदर किसी ऐसे शख्स को जो अदालत उज़्मा का जज बनने का अहल हो पाकिस्तान का अटॉर्नी जनरल मुकर्रर करेगा। नंबर 2 ये कहता है अटॉर्नी जनरल सदर की खुशनुदी हासिल रहने तक अपने ओहदे पर फायज रहेगा। अच्छा, ये जो वज़न सदर की खुशनुदी हासिल रहने तक, ये इसमें काफ़ी जो है ना चीज़ें छुपी हुई हैं। बहरहाल, और निजी पेशा वकालत में हिस्सा नहीं ले सकेगा जब तक कि वो अटॉर्नी जनरल के ओहदे पर फायज रहेगा। इसका नंबर 3 ये कहता है अटॉर्नी जनरल का ये फ़र्ज़ होगा कि वो
वफाकी हुकूमत को ऐसे कानूनी मामलात पर मशवरा दे और कानूनी नौइयत के ऐसे दीगर फ़राइज़ अंजाम दे जो वफाकी हुकूमत की तरफ से इसे हवाले किए जाएँ या तफवीज़ किए जाएँ, और अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में इसे पाकिस्तान की तमाम अदालतों और ट्रिब्यूनल्स में समाअत करने का हक़ हासिल होगा। इसका नंबर 4 ही कहता है कि अटॉर्नी जनरल सदर के नाम पर अपनी दस्तखती तहरीर के ज़रिए अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो सकेगा। तो आज हमने बात की है आर्टिकल 70 से लेकर आर्टिकल 100 तक। तो अगले पार्ट में हम लोग इससे आगे बात करेंगे। मिलते हैं अगली नशिस्त में। अल्लाह हाफ़िज़।